अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान लाइव चैनल की जानिब से हम आपको खुश आमदीद करते हैं। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह कुर्बानी और अक़ीक़ह की दुआ सीखेंगे। जानवर को जब ज़िबह करते हैं तो उससे पहले क्या दुआ पढ़ते हैं और ज़िबह करने के बाद कौन सी दुआ पढ़ते हैं, वो इसमें हम सीखेंगे तफसील के साथ। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुर्बानी या अक़ीक़े के जानवर को क़िबला रुख लिटा दीजिए और ज़िबह करने से क़ब्ल ये दुआ पढ़िए। इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फ़तरस्समावाति वल अर्द हनीफ़ा इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फ़तरस्समावाति वल अर्द हनीफ़ा वमा अना मिनल मुश्रिकीन वमा अना मिनल मुश्रिकीन इन्न सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन इन्न सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक लहू वबिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन ला शरीक लहू वबिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। अल्लाहुम्मा मिनका वलक अल्लाहुम्मा मिनका वलक। उसके बाद बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर कहते हुए जानवर के गर्दन पर छुरी चला दीजिए और उसे ज़बह कर दीजिए। पहले हम इसका तर्जमा पढ़ते हैं, उसके बाद ज़बह करने के बाद जो दुआ पढ़नी है वो हम सीखेंगे। मैंने पूरी यकसुई के साथ अपना रुख ठीक उस खुदा की तरफ कर लिया है जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा किया, और मैं शिरक करने वालों में से नहीं हूँ। बिलाशुबा मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी ज़िंदगी और मौत सब रब्बुल आलमीन के लिए है, उसका कोई शरीक नहीं, इसी का मुझे हुक्म दिया गया है और मैं मुस्लिम फरमा बरदार हूँ। ए अल्लाह, ये तेरा ही दिया हुआ है और तेरे ही हुजूर पेश है। उसके बाद
یہ اس کا ترجمہ تھا. تو یہ دعا پڑھنے کے بعد بسملّہ اللہ اکبر کہتے ہوئے چھری پھیر دیجئے جانور کی گردن پر. اس کے بعد جب ذبح ہوگا خون اسی طرح سے خارج ہوگا تو اس کے بعد جب قربانی کا جانور ہو تو ذبح کے بعد یہ دعا پڑھنی ہے. اللہم اللہم تقبل تقبل اللہم تقبل منی. یہاں پر خیال رکھیں اگر اپنی قربانی کر رہے ہیں تو منی پڑھیں, ٹھیک ہے. اگر دوسرے کی قربانی کر رہے ہو تو من پڑھیں, من کما تقبلت. منی اگر اپنی قربانی کر رہے ہیں تو منی پڑھیں. منی کما تقبلت كما تقبلت من خليلك إبراهيم وحبيبك محمد عليهم الصلاة والسلام اللهم تقبل مني كما تقبلت من خليلك إبراهيم وحبيبك محمد عليهما الصلاة والسلام. اور اگر دوسرے کی قربانی ہے تو یہاں پر خیال رکھیں اللهم تقبل كما تقبلت من خليلك إبراهيم وحبيبك محمد عليهما الصلاة والسلام. یہاں پر من پڑھنا ہے. پھر اس کا مفہوم اے اللہ تو اس قربانی کو ہماری یا فلاں کی جانب سے قبول فرما. اگر دوسرے کی میں نے بتایا من اگر دوسرے کی قربانی آپ کر رہے ہیں تو اس لیے یہاں پر لکھا ہے فلاں کی جانب سے قبول فرما, جس طرح تو نے اپنے دوست ابراہیم اور اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانی قبول فرمائی. دونوں پر درود و سلام ہو. اب یہ تو قربانی کا جانور جب ہو تو ذبح کرنے کے بعد یہ دعا پڑھی جائے گی. اب دعا تو پہلے یہ والی دعا سیم رہے گی, جب عقیقہ ہوگا تو ذبح کرنے کے بعد اس کی دعا یہ والی پڑھنی ہے آپ نے. اب اس کو ہم سیکھیں گے. عقیقے کی دعا پہلی جو دعا تھی انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا, وہی دعا پڑھی جائے گی اللہم منک ولک تک. اور اس کے بعد بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر چھری آپ چلائیں. ذبح کرنے کے بعد جب عقیقہ ہو تو عقیقے کی دعا یہ ہے, پھر ذبح کرنے کے بعد یہ دعا پڑھی جائے گی اللہم هذه عقیقۃ اللہم هذه عقیقۃ. یہاں پر اب خیال رکھنا ہے بچہ ہو یا بچی اس کا نام یہاں پر آپ لے سکتے ہیں. اس کے بعد آگے یہ پڑھیں تقبلہ کما تقبلت
كما تقبلت من حبيبك اللهم هذه عقيقة كما تقبلت من حبيبك محمد وخليلك إبراهيم عليهما الصلاة والسلام من حبيبك محمد وخليلك إبراهيم عليهما الصلاة والسلام دمها بدمه لحمها بلحمه شعرها بشعره عظمها بعظمه دمها بدمه لحمها بلحمه شعرها بشعره عظمها بعظمه اللهم هذه عقيقة تقبله كما تقبلت من حبيبك محمد وخليلك إبراهيم عليهما الصلاة والسلام دمها بدمه لحمها بلحمه شعرها بشعره عظمها بعظمه. ये थी अकीका ज़बह करने के बाद। यहाँ पर ख्याल रखें अकीक़तु के बाद बच्चा हो या बच्ची उसका नाम ले लें, फिर आगे पढ़ें। अकीक़ा इसका तर्जमा यूँ है, ए अल्लाह ये अकीका बच्चे या बच्ची का नाम यहाँ पर का है, उसको कबूल फरमा जिस तरह तूने अपने हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने दोस्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ से कबूल किया। इसका खून बच्चे के खून का फिदिया है, इसका गोश्त बच्चे के गोश्त का फिदिया है, इसके बाल बच्चे के बाल का फिदिया हैं और इसकी हड्डियाँ बच्चे की हड्डियों का फिदिया हैं। तो ये थी कुर्बानी और अकीक़ा का जानवर जब ज़िबह करते हैं तो ये दुआएं पढ़ी जाती हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करें। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। तो इस वीडियो में इतना ही। खुदा हाफिज़।